बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, बहुत ही दिल दुखा देने वाला वाक़या 27 जनवरी आज से 2 दिन पहले का वाकया है। रात 12:45 पर एक शख्स इस्लामाबाद की श्रीनगर हाईवे जहां पर G14 वाकया है, आपको सबको पता है कि इस्लामाबाद के इख्तिताम पर मोटरवे से पहले जो है G14, 15, 16 जो है सेक्टर आते हैं। वहां पे G14 के बिल्कुल ऑपोजिट हाईवे पर एक सफेद होंडा सिविक जो है वहां पर रुकती है। अब इसी सड़क के ऑपोजिट रोड पर भी एक बंदा खड़ा ये तमाम वाकया देख रहा है। वो देख रहा है कि एक सफेद कलर की होंडा सिविक वहां पर आके रुकती है। इसके बाद एक लड़की को नीचे फेंक दिया जाता है। अब वो आदमी दूर से ये देख रहा है कि गाड़ी बहुत स्पीड से आ रही है, उस लड़की को नीचे फेंकती है और उसी स्पीड से ही वो गाड़ी आगे को चली जाती है। वो सड़क क्रॉस करता है, भाग कर आता है, कहते हैं कि मैं जाकर लड़की को पकड़ता हूँ, लेकिन वो देख के हक्का बक्का रह जाता है कि वो तो एक लाश है, एक लड़की की जिसको के 5 गोलियां मारी गई हैं और वो खून से लथपथ है। फौरन से पहले पुलिस को कॉल करता है, पुलिस आ जाती है। उसके पास से लड़की के पास से उसका शिनाख्ती कार्ड और एक जिसका मोबाइल जो कि लॉक्ड है वो मिल जाता है। पुलिस जो है उस पर इन्वेस्टिगेशन करती है, कौन है जो उस लड़की को मार गया और मारने के पीछे क्या वजूहात थी, आपके साथ अपने इस ब्लॉग में मैं शेयर करूंगी। लिहाजा शुरू से अंत तक आप इस ब्लॉग में मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, अब वो जो आदमी है वो क्या देखता है कि एक औरत को है वो रोड पे कोई आदमी जो है व्हाइट क्लोला वाला वो फेंक के जा रहा है। अब वो भाग के जब इधर आता है तो देखता है कि एक लाश है। वो पुलिस को फोन करता है, उसका शिनाख्ती कार्ड मिलता है। उसके शिनाख्ती कार्ड पर क्या लिखा है, उसका जो नाम है लड़की का वो है बुशरा इरशाद और उसके वालिद का नाम है इरशाद अहमद। वालिद को बताया जाता है कि इस तरह करके आपकी जो बेटी है बुशरा इरशाद, इसको कोई गोली मार गया है, आप लोग फौरन पहुंच जाएं। अब जो वालिद है वो आता है, वो एक FIR कटवाता है और उसमें क्या इंदराज करवाता है उसके वालिद की ज़बानी हम भी आपको बताते हैं। उसके बाद कुछ और हकीकत भी आपके साथ शेयर करेंगे। पहले मैं आपको FIR बताती हूँ। उसका वालिद कहते हैं कि मैं फैसलाबाद का रहायशी हूँ, मेरी बेटी बुशरा इरशाद और सिद्रा इरशाद मैंने 5 साल पहले अपने ही गांव में दोनों भाइयों के साथ अपनी जो है बेटी की शादी कर दी। इनके बेटियों की शादी जहाँ की वो भी आगे 2 भाई थे, उनके साथ अपनी बेटी की शादी कर दी। रात को जब नाज़ इस लड़की को फेंका गया, मैं आपको बता देती हूँ, जब बुशरा इरशाद को फेंका गया तो उसके जिस्म पर तशद्दुद के भी बहुत ज्यादा निशानात थे, यानी कि उसको बहुत ज्यादा मारा पीटा गया था और उसको गोलियां मारने पीटने के बाद उसको जान से मारने के लिए 1 नहीं 2 नहीं इकट्ठी 5 गोलियां जो है बहुत ही करीब से मारी गई थी और फिर लाश को फेंका गया था। उसने कहा कि शादी के बाद मेरी जो बेटी बुशरा है इसकी अपने शोहर से जो है बंद ना आई और इसने अपने शोहर से जो था तलाक ले ली और कहा जो मेरा शोहर है वो नशेई है, मारता पीटता है। उसका बाप कहता है कि तलाक के 2 साल बाद ये मेरे घर रही, लेकिन फिर इसकी जो आदत है वो चेंज हो गई। इसने कहना शुरू कर दिया कि मैं इस्लामाबाद में जॉब करती हूँ, मैं लाहौर में जॉब करती हूँ, लिहाजा ये घर जो है 1 माह बाद या 1.5 माह बाद आना शुरू हो गई और जॉब का नाम लेकर वहीं पर रहना शुरू हो गई। उसने कहा कि 2 माह कबल मेरी बेटी की मुझे फोन कॉल आई और उसने कहा कि वो आफ्ताब खान, उसका मोबाइल नंबर भी इसके बाप ने इस FIR में लिखा है। उसने कहा कि आफ्ताब खान के पास मैं जॉब करती हूँ, वहीं पर उसने मुझे फ्लैट दिया हुआ है, उसी फ्लाइट पे मैं रहती हूँ। नाज़रीन, ये आफ्ताब खान की हकीकत, ये क्या काम करती थी, ये काम भी मैं आपके साथ नेक्स्ट आगे शेयर करती जाऊंगी। उसने कहा कि मैं आफ्ताब के जो खान इसके पास जॉब करती हूँ, इसी के ने मुझे फ्लैट दिया हुआ है, उसी फ्लैट में मैं रहती हूँ। और ये फिर कुछ 1 माह के बाद उसने कहा कि जो आफ्ताब खान है जिसके पास अपने बाप को कहा कि जिसके पास मैं काम करती हूँ वो मुझसे शादी करना चाहता है, लेकिन जब मैं शादी से इनकार करती हूँ तो मुझे थ्रेट करता है और कहता है कि तुम मुझसे शादी करनी थी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा पेश आऊंगा। अब नाज़रीन, जिस फ्लैट में ये रहती है इस्लामाबाद में, वहां पर इसकी एक सहेली भी इसकी रूममेट है जिसका नाम सना है।
اب اسلام آباد میں یہ جو لڑکی ہے اسی کے ساتھ جو ہے کرایہ وغیرہ شیئر کر کے رہتی ہے. گزشتہ رات اس کا باپ کہتا ہے کہ مجھے علاقے کے SHO سے پتا چلا کہ میری بیٹی کو قتل کر دیا گیا ہے اور ساتھ سہیلی کا نمبر بھی دیا کہ آپ سہیلی سے بات کر لے. یہ وہی سہیلی ثنا ہے جس کا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی روم میٹ بھی تھی جو کہ ایک ہی فلیٹ میں کرایہ جو ہے وہ تقسیم کر کے رہتی تھی. اس نے کہا کہ اس کا نمبر بھی دیا. بیٹی کے دوست نے بتایا کہ میری بیٹی جو ہے وہ ارسلان نامی بروکر کے پاس کام کرتی تھی. ناظرین آپ سمجھ لیں کہ ارسلان نامی بروکر جو ہے اس کے ساتھ یہ بشرا جو ہے ارشاد کیا کام کرتی تھی. یعنی کہ جو یہ ارشاد نامی بندہ ہے یہ ایک اب آپ عورتیں فروخت کرنے والا دلال جسے کہتے ہیں یہ وہ بندہ تھا, بروکر تھا. اس نے کہا کہ میری جو بیٹی یہ ہے وہ ارسلان نامی بروکر کے ساتھ کام کرتی ہے. بقول ثنا کے ارسلان کو کال کرتی ہے کہ بشرا کو, اور یہاں پر ارسلان جو ہے وہ بشرا کو کال کرتا ہے کہ تم آج رات کو نائٹ پر آؤ گی. حالانکہ وہ سہیلی ثنا کہتی ہے کہ میں نے منع بھی کیا ہے کہ بشرا تم مت جاؤ, ارسلان نے تمہیں بے شک بلایا ہے, پر بشرا نے میری بات نہیں مانی اور نثار عرف بنٹی نامی آدمی جو ہے وہ بینک الفلاح کے پاس آیا اور اس نے رات 10:30 پر بشرا کو وہاں سے پک کیا اور اپنے ساتھ لے گیا. کہتی ہے اس کے بعد میں نے بشرا کو اور آفتاب احمد وہ بندہ جو سب سے پہلا بروکر تھا وہ بھی بروکر تھا اور جو کہتا تھا کہ میں تم سے شادی کروں گا, اور جو کہتی تھی جس کے فلیٹ میں بھی میں رہتی ہوں اس کے پاس جاب بھی کرتی ہوں, اس نے کہا کہ میں نے بشرا کو اور آفتاب احمد کو کال کی پر ان دونوں نے میری کال ریسیو نہیں کی تو میں نے پھر چھوڑ دیا. میں نے کہا اگر ریسیو نہیں کرتے تو نہ کرے. اب جو بشرا کا باپ ہے اس نے آفتاب احمد, ارسلان اور افتخار عرف بنٹی اور ثنا کے ساتھ مل کر ناحق میری بیٹی کا قتل کیا ہے. یہ FIR درج کروا دی ہے اور جو لاش ہے اس کو میٹرو سٹاپ 26 نمبر فٹ پاتھ پر پھینک کر سخت زیادتی کی میری بیٹی نے. حالانکہ جو میری بیٹی ہے وہ بڑی معصوم تھی اور اس کو پہلے ہی پتا تھا کہ ان کے کیا عزائم ہیں. لہٰذا باپ نے جو FIR کٹوائی ہے اس کی روم میں باپ نے بتایا ہے کہ جو ہے آفتاب, ارسلان اور افتخار جو ہیں یہ میری بیٹی کے ساتھ غلط قسم کی حرکات کرتے تھے اور اس کے بعد انہوں نے میری بیٹی کو مار دیا. ہوا کیا کہ جب افتخار نے اس کو پک کیا اور وہ ارسلان کے پاس اس کو لے کے گیا تو وہاں پر کسی بات پر ان کی تو میں ہوگی اور اسی تو میں غصے میں آ کے ان لوگوں نے جب بشرا کو مارا, بشرا نے ان کی کسی بھی بات کو ماننے سے انکار کر دیا تو مارنے کے بعد بہت ہی قریب کر کے گولیاں ماری. کیونکہ اگر یہ سب جو ہے یہ پلان کے مطابق نہیں تھا, اگر یہ سب پلان کے مطابق ہوتا تو بشرا کو مارنے کے بعد اس کی جو باڈی ہے اس کو کسی چیز میں کور کیا جاتا اور کسی پلان کے ذریعے اس کو کہیں پہ پھینکا جاتا. کیونکہ یہ سب جو ہے سڈن ہوا, لہٰذا اسی ٹائم جھگڑے کی بنیاد پر اس کو زیادتی کی گئی, اس کو مارا گیا. مارنے کے بعد 1 نہیں 2 نہیں کٹھی 5 گولیاں بہت ہی قریب کر کے اس کو مار دی گئی اور اس کے بعد اس کو جو ہے ہائی وے پہ پھینک دیا گیا. ناظرین یہ تو بھی پرسوں کا واقعہ ہے, پولیس ابھی تفتیش کر رہی ہے. تفتیش کے بعد جو بھی صورتحال ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ جیسے صورتحال آتی رہے گی میں اپنے نیکسٹ بلاگ میں آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کرتی رہوں گی.